Sorry, I'm gonna run. Just a minute, just. Jaldi ho bhai. خدا باپ خدا بیٹے خدا روح القدس کے نام میں آمین. اگرچہ آپ نے یہ ساری چیزیں پہلے پڑھی ہیں لیکن میری درخواست ہے کہ ڈیپلی ایک ایک لفظ پر آپ نے غور کر لیں in a fresh way. 35th آیت سے 38th آیت تک یہ آگے باب نیا شروع ہو رہا ہے لیکن یہ بات ایک ہی ہے, اس کے اینڈ پہ میں آؤں گا. 35th آیت, اور یسوع سب شہروں اور گاؤں, لفظ سب پر ایمفسس بھی ہے, سب شہروں اور گاؤں میں پھرتا رہا اور ان کے عبادت خانوں میں تعلیم دیتا اور بادشاہی کی خوشخبری کی منادی کرتا اور ہر طرح کی بیماری اور ہر طرح کی کمزوری کو دور کرتا رہا. اور جب اس نے بھیڑ کو دیکھا تو اس کو لوگوں پر ترس آیا کیونکہ وہ ان بھیڑوں کی مانند جن کا چرواہا نہ ہو, خستہ حال اور پرا گندا تھے. تب اس نے اپنے شاگردوں سے کہا کہ فصل تو بہت ہے لیکن مزدور تھوڑے ہیں, پس فصل کے مالک کی منت کرو کہ وہ اپنی فصل کاٹنے کے لیے مزدور بھیج دے. خدا کے کلام پر خدا کی برکت ہو. آج صبح اس پیسج میں اور خدا یسوع مسیح جو سردار غلامان ہے, جو ارشاد اعظم دینے والا ہے, جو سب سے بڑا منسٹر اور منسٹری لیڈر ہے, اس کی منسٹری صرف منسٹری نہیں, ہارٹ فار منسٹری, منسٹری کے لیے اس کا دل, اس پر ہم غور کریں گے. میں صرف منسٹری کی بات نہیں کر رہا, منسٹریز بہت ہے پاکستان میں, بہت کچھ ہے پاکستان میں. آج جس نقطے پر ہم غور کریں گے, دیٹ از دی ہارٹ فار منسٹری اینڈ دیٹ از دی ہارٹ آف کرائسٹ فار کنگڈم. اور وہی ہارٹ, جب تک وہی دل ہم اس کو اپنے اندر ریسیو نہیں کرتے, ہم وہ کام نہیں کر سکتے جو یسوع کرنا چاہتا ہے یا کر رہا ہے. تو پہلی بات, میں مسیح کی بطور لیڈر اس کی اسپرٹ پر, یہ جو پیسج ہے دیٹ از دی فاؤنڈیشن آف دی گریٹ کمیشن, ارشاد اعظم کی بنیاد ہے یہ پیسج, تمام منسٹریز کی بنیاد ہے یہ پیسج. اور مسیح کے دل پر غور کیجئے, اس کی اسپرٹ پر بطور لیڈر. پہلی بات, اور یسوع سب شہروں میں اور گاؤں میں پھرتا رہا.
इसका मतलब है ये कोई वन टाइम एक्शन नहीं है, यह है रिपीटेड एक्शन कंटिन्यूसली। जब हम ग्रीक टेंसेस की बात करते हैं तो वो टाइम ऑफ एक्शन दो बातें हैं और फिर काइंड ऑफ एक्शन, ये दो चीजें बताते हैं। यहां पर प्रेजेंट कंटिन्यूसली जो जो टेंस है कंटिन्यूस, वो है रिपीटेड एक्शन जो यीशु मसीह की एवेंजेलिस्टिक स्पिरिट रीचिंग टू द अनरीच्ड, इस की झलक हमें नजर आती है। ही वॉज ऑलवेज ऑन मूव, ही वॉज ऑलवेज ऑन मूव रीचिंग टू द अनरीच्ड, फिरता रहा चलता रहा, एवेंजेलिज्म बिशारत खोए हुए तक जाना, बादशाही की मुनादी करना, लोगों को रीच करना, उन तक पहुंचना, यह उसकी प्रायोरिटी थी, यह उसकी खिदमत का सबसे पहला जो हिस्सा था रीचिंग। और फिर हम गौर करते हैं आज जो पहला चैलेंज मैं इस सेमिनार में देना चाहता हूं, लिखा हुआ है आगे उसकी मुनादी पर गौर कीजिए। पहली बात उसकी मुनादी में है वो तालीम देता, दूसरी बात है वो बादशाही की खुशखबरी की मुनादी करता, यानी टीचिंग प्रीचिंग एंड हीलिंग, ये तीनों चीजें थी। लेकिन एक टर्निंग पॉइंट यीशु मसीह की अपनी खिदमत में वो इस पैसेज में है, एक टर्निंग पॉइंट, और वो क्या है, लिखा है और जब उसने भीड़ को देखा, ये एक ये जो लफ्ज है देखा ग्रीक आइडोन, ये नहीं कि नेचुरलाइजिंग, रोज हम देखते हैं, इसका मतलब ये है डीपली ऑब्जर्व करना, इसका मतलब है एक्सपीरियंस करना, सिर्फ ऐसे भी देखा, डीपली ऑब्जर्व करना चीजों को, मुशाहिदा करना, एक्सपीरियंस करना, इसका मतलब है कि उनकी चोटों को उनके जख्मों को अपने अंदर एक्सपीरियंस इस तरह से करना कि जैसे उनकी खस्ता हाली उनकी दर्द उसको फील होना शुरू हो गई है, खुद वो दर्द उसकी दर्द बन गई है, सिर्फ देखा नहीं। और उसने देखा क्या, यीशु मसीह ने क्या देखा, सिर्फ भीड़ को नहीं देखा, उसने उनकी सिचुएशन को देखा, उसने क्या देखा, पहली बात कि ये उन भेड़ों की मानत थे जिनका चरवाहा ना हो, यानी उसने चरवाहों के बगैर भेड़ों को देखा, उसने देखा खस्ता हाल और परागंदा भेड़ों को। ये जो लफ्ज खस्ता हाल है इसका मतलब ये है, लिटरली इसका मतलब ये है जैसे भेड़ की खाल उतार कर उसको फेंक दिया जाता है मरने के लिए, यानी टेरिबल कंडीशन, मरने वाली भेड़े, जख्मी भेड़े, तितर बितर परागंदा, सिक कमजोर वुंडर जख्मी, उसने सिर्फ जनरली नेचुरली भेड़ों को नहीं देखा बल्कि डीपली उनके जख्मों का मुशाहिदा करने लगा, उनके जख्मों को अंदर तक देखा, उनकी सबसे बड़ी जरूरत को देखा, रूहानी जरूरत को। ये मसीह देख रहा था उनके जख्मों को, उनकी हालत को। और फिर यीशु मसीह ने यह भी देखा,
यसु उस बड़ी भीड़ को एक फसल के तौर पर देख रहा था, उसने उस भीड़ में एक फसल को देखा। फसल तो बहुत, यसु ने एक अपॉर्चुनिटी देखा। यह भीड़ जख्मी, खस्ता हाल, नामीद, टूटी फूटी, पश मुर्दा, दुधकारी हुई, इनके पास ना मजहब में ना हैकलों में, इनके पास ये रिजेक्टेड हैं, ये बुंडेड हैं, इनके पास उम्मीद नहीं है, इनके जख्मों की जरूरत है कि धोए जाएं, सिए जाएं, मरहम लगाई जाए, प्यार किया जाए, कबूल किया जाए, इनको एक्सेप्ट किया जाए, इनके पास जाया जाए। ये मसीह ने देखा। फिर मसीह ने एक बड़ी फसल को भी देखा। फिर मसीह ने यह भी देखा कि फसल तो बहुत है लेकिन मजदूर छोड़े हैं, यानी मजदूरों की कमी को भी देखा। और याद रखिएगा, मैं चाहता हूं कि आज हम वो देखें और वैसे देखें जैसे दुनिया को, खोई हुई भीड़ों को यीशु मसीह ने देखा। We need to see as Jesus saw to the lost world। उसी तरह हमें भी देखना है। यीशु मसीह ने क्या कहा यूहन्ना चौथे बाब में शागिर्दों को, जब वो सामरिया के गांव को देख रहा था, सामरी औरत को, एक औरत में मसीह उनको कह रहा था अपनी आंखें उठाकर देखो। यानी यीशु मसीह चाहता था कि शागिर्द उस तरह से भीड़ों को देखे जिस तरह वो देख रहा है। शागिर्द तो पहले भी देख रहे थे, शागिर्दों ने तो पहले भी सामरिया के लोगों को देखा था, लेकिन खुदा उनके कह रहा है लिफ्ट योर आईज अप, ओपन योर आईज टू सी द पीपल वुंडेड। तो आज पहली बात जो मसीह ने चैलेंज हमें देती है, जब तक हम दुनिया को यीशु मसीह की आंखों से नहीं देखते जैसे उसने देखा, यह बिगनिंग है मिनिस्ट्री की, यह रिवाइवल है, आगाज है रिवाइवल का, यह आगाज है पैशन का, कंपैशन का, मिनिस्ट्री का, और उस दिल का जो खुदावंद यीशु मसीह देना चाहता है। और वो क्या देख रहा था? उसने देखा ये वो लोग थे, ऐसी भेड़े जिनका चरवाहा ना हो। हिस्कियल 34वां बाब अगर आप पढ़ें, वो एक बड़ी सख्त प्रॉफेसी है बनी इसराइल के चरवाहों के खिलाफ, जिनमें अहदे अतीत के बादशाह, नबी, काजी, लीडर्स ये शामिल हैं। और वो नबूवत क्या है? टर्निंग पॉइंट है वो भी। चरवाहों के खिलाफ, यानी वहां पर एम्फसिस है मेरी भेड़े गुमशुदा हो गई पहाड़ों पर, दरिंदों का शिकार हो गई, भटकती फिरती हैं, भूखी हैं, चरवाहा नहीं और कोई नहीं। वहां पर एक सबब बताया गया, अगर आप 34वां बाब 6वीं आयत पढ़े, उनकी हालत के क्यों ऐसा हुआ, क्योंकि कोई पासवान नहीं। ये नहीं कि पासवान थे नहीं, पासवान थे, लीडर्स थे, खुदा ने उनको मसा किया, खिदमत दी, बुलाया, नबी, काजी,
لیڈرز بادشاہ اٹھائے داؤد کی طرح کہ میرے لوگوں کی غلبانی کرے. لیڈر بڑے تھے, قاضی بڑے تھے, منسٹر بڑے تھے, ہینڈلنگ بڑی تھی, سب کچھ تھا, لیکن منسٹری جو شیپرڈز ہارٹ ہے وہ نہیں تھا. دیٹ از امپورٹنٹ. کوئی کھوئے ہوئے کو ڈھونڈنے والا نہیں تھا, بلکہ وہاں پر لکھا ہوا ہے ان کے بارے میں کہ انہوں نے کیا کیا. خداوند کہتا تم نے میری بھیڑوں کی چکنائی لی, دودھ لیا جو فرما تھی موٹی تھی, تو نے ان کو ذبح کیا, تو نے ان کو اپنے سیاسی مفاد کے لیے استعمال کیا, تم نے ان سے ان کو یوز کیا اپنے پیٹ بھرنے کے لیے, بینک بھرنے کے لیے, لیکن تمہارا دل ان میں نہیں تھا. خدا کا کلام یہ کہتا ہے کہ تم نے میری بھیڑیں, وہ صرف بھیڑیں جو سنڈے کو چرچ آتی ہیں, وہی خدا ان کی بھیڑیں نہیں ہیں. گلیوں میں, محلوں میں, علاقوں میں انریچ جو شراب کے اڈوں پر, نشوں کے اڈوں پر ادھر ادھر بکھری ہوئی ہیں, مر رہی ہیں, خستہ حال ہیں, وہ بھی خدا ان کی بھیڑیں ہیں, وہ میری بھیڑیں ہیں. جب کھوئی ہوئی بھیڑ مل گئی تو خدا ان کیا کہتا ہے, میری کھوئی ہوئی بھیڑ. ہمیں اپنے پرسپیکٹو کو تبدیل کرنا ہے. وہ بھیڑے جن تک آج تک کوئی پہنچا نہیں وہ بھی خداوند کی ہے, وہ بھی خداوند کی ہے. جب خداوند یسوع مسیح کہہ رہا تھا میری اور بھی بھیڑے ہیں, اس جملے کو پڑھ کر اور پھر مسیح کہہ رہا تھا واٹ آر انکرجنگ تھنگ کہ وہ میری آواز سنے گی. میں نے ٹی وی پر تھر کے بارے میں پڑھا, سنا, خبر سنی, ریئلی میں نے دیکھا لوگ مر رہے تھے, تھر کوئی وہاں پر جا نہیں رہا. میں نے 2-3 گھنٹوں میں خبریں سن کر فیصلہ کیا, داڑھی نکالی, ہم وہاں پہنچ گئے تھر میں. میرا ایمان یہ تھا کہ خدا مسیح نے مجھے کہا ہے کہ وہ میری آواز سنے گی. They will give you response. اور یہ پچھلے سال کی بات ہے, ہم وہاں پہنچ گئے خبریں سن کر. میں نے کہا وہ خدا ان کی بھیڑے ہیں. اور جب وہاں ہم نے صحرا میں پہلی بات انہوں نے کہا 5 سال سے ایک بارش کا قطرہ نہیں ہوا تھر میں. انہوں نے کہا بچے ہمارے بھوکے مر گئے, جانور سوکھ گئے, لوگ تھر چھوڑ گئے. میں نے ان ساری چیزوں کو خدمت کا اپرچونٹی سمجھا. ان لوگوں کے سامنے پاسٹر برناباس کی تھے, ہم نے گرم ریت ماری ہے. جون کا مہینہ تھا, 52-54 ٹیمپریچر, ہم نے گٹنے دیکھے. جب میں گھر آیا میری بیوی نے کہا کہ پاؤں پر کیا ہوا ہے, چپل میں نے پہنی ہوئی تھی میری انگلیوں پر وہ پھلوئے سے بن گئے گرمی کے ساتھ. اینڈ آئی ڈیڈنٹ نو دیٹ. میں نے کہا شاید کوئی چیز کاٹ گئی ہے. ہم نے کہا خداوند بارش بھیج, اے خداوند اس صحرا میں ندیاں جاری کر. وہاں پر لوگوں نے رسپانس دیا. اور 5 سالوں کے بعد یہ بی بی سی کی خبر میرے موبائل میں ہے. ہم نے ان کو ایک بات کہی تھی کہ تھر میں اتنی بارش ہوگی, تھر کی ہسٹری میں کبھی اتنی بارش نہیں ہوئی ہوگی. میرے موبائل میں تصویریں ہیں, ویڈیوز ہیں. 11 دن تو لگاتار اتنی بارش ہوئی, اتنی گریگری کہ میں میرا سر جھکرا گیا کہ یہ تھر ہے. لوگ کہہ رہے تھے نہیں یہ نرانگ نام کی تصویریں آپ دکھا رہے ہیں, کیونکہ آپ وہاں پر بھی گئے تھے. 5-5 فٹ پانی وہاں پہ بھی کھڑا ہے, گہرا عمر, معاشی خوش ہے. 400 بچے کا اسکول ایک ہی سال میں چھتوں کا کام لے گئے. 400 بچہ
45 चर्च प्लांटर्स हिंदू हमने ढूंढे, हम उनको ट्रेन कर रहे हैं। एक ही साल में ये हुआ, ये इसमें मेरी कोई खूबी नहीं, वी जस्ट ओबे, हम गए, वी जस्ट गॉट अ पैशन फॉर हिज किंगडम। और मैं सिर्फ यही सिर्फ नहीं बता रहा कि हमारे वसीले कुछ हुआ, नहीं, खुदा बहुत कुछ करना चाहता है। और इसमें गिला ये था कि ये गुमशुदा भेड़े, जख्मी भेड़े, कमजोर, जो आज दरिंदों की खुराक बन रही है, वो सिर्फ इसलिए हो रहा है क्योंकि कोई पासवान ना था, कोई पासवान ना था। पतरस को खुदावंद यीशु मसीह ने 3 दफा की बात कही, फीड माई लैम्स, फीड माई शीप्स, मेरी भेड़ों की खलापानी का 3 बातें एक ही एम्फेसिस के साथ, फीड, फीड, उनको कलाम की जरूरत, मादी की जरूरत है, टेक केयर की जरूरत है, कोई उनके पीछे जाए, कोई उनकी तलाश करे, उनको काउंसलिंग की, उनको मरहम पट्टी की, उनको कंपैशन की, उनको मोहब्बत की, एक्सेप्टेंस की जरूरत है। और ये चरवाहे के दिल के बगैर मुमकिन है, ये जरूरी है कि हम, हमें खुदावंद ऐसा दिल बख्शे। तो मेरे अजीजो, पहली बात, पहला चैलेंज जो मैं ये दे रहा हूं, वी नीड टू सी एज जीसस सा, हमें उसी तरह देखना। शागिर्द वैसे नहीं देख रहे थे जैसे यीशु देख रहा था। ओपन योर आईज, लिफ्ट योर आईज अप एंड सी। आज चर्च को अपने कंफर्ट जोन में से, अपने इर्द गिर्द में से सर उठाकर अनरीच्ड जगहों को देखने की जरूरत। हम खबरें सुनते, मैं भी खबरें सुनकर थर में गया, क्या कुछ नहीं हो रहा मुल्क में, मुल्क से पाए। और दूसरी बात लिखा है, जब उसने भीड़ को देखा, वेरी नेक्स्ट वर्ड इज द इंपॉर्टेंट वर्ड, क्या लिखा हुआ है, देखा और उसको लोगों पर तरस आया। आज इस पर मैं थोड़ी बात करना चाहता हूं। एंड जीसस वॉज मूव्ड, लोगों पर तरस आया। ये कंपैशन जो है, यूनानी जुबान में जो यहां पर लफ्ज इस्तेमाल हुआ, मैं इस्तेमाल इसलिए करता हूं, इसलिए नहीं कि मुझे ग्रीक आती है या मैंने पढ़ी है, मैं सिर्फ वही जिसको पैसेज को थोड़ा ओपन करने के लिए, के क्लैरिफाई करने के लिए, उसकी अंडरस्टैंडिंग को डेवलप करने के लिए, कि हम पैसेज की स्पिरिट को अंडरस्टैंड करें, यहां पर जो तर्स के लिए लफ्ज इस्तेमाल हुआ उसका लिटरली उसके मीनिंग है अंतड़ियां। इसका मतलब है, इसकी जो ट्रांसलेशन होनी चाहिए थी, हिज हार्ट वेंट आउट, कलेजा, उसके कलेजे तक, उसकी अंतड़ियों तक, ही फेल्ट कंपैशन, कंपैशन डीपली इनसाइड ऑफ हिज हार्ट, डीप डाउन इनसाइड, जहां खुदा कलाम करता है, the seat of emotions, जहां खुदा बोलता है इंसान के साथ, deep down, हर एक मिनिस्ट्री का आगाज इस compassion में से होता है। मिनिस्ट्री कोई प्रोफेशन नहीं, ये एक्सप्रेशन ऑफ God's
कंपैशन है दुनिया के लिए, खोए हुओं के लिए। यहां से मिनिस्ट्री का आगाज होता है। और ये कंपैशन के लिए जो लैटिन वर्ड है, इसका मतलब पता क्या है? टू फील द सेम। ये सिंपल इसका मतलब है कि वही महसूस करना जो एक दुखी शख्स महसूस कर रहा है, उसके दर्द को अपनी बॉडी में, अपने कलेजे में महसूस करना, यह कंपैशन का मतलब है। और क्या लिखा हुआ है इब्रानियों 13वें बाब में? कैदियों को इसी तरह याद रखो जैसे तुम उनके साथ कैद हो। यह कंपैशन की डेफिनेशन है। कैदियों को ऐसे याद रखो, गुनेगारों को, खस्ता हाल भीड़ों को, जख्मियों को इस तरह याद रखो, वो जख्म तुम्हें सोने ना दे, वो जख्म तुम्हारी रूहों पर तुम्हें जगाते रहे, तुम्हारे अंदर तुम्हारी दर्द को एवेंजलिज्म के लिए, तुम्हारे कंपैशन को बढ़ाते रहे। इस तरह फील करना। और यीशु मसीह की खिदमत में ड्राइविंग फोर्स थी ये कंपैशन। और 12 दफे आप अनाजील में पढ़ेंगे, जहां पर वेयर एवर उसने देखा, उसके अंदर डीप डाउन उसके अंदर कंपैशन पैदा हुआ और उसने एक्शन लिया। उसने कोढ़ियों को देखा जो पुकार रहे थे, नापाक नापाक। उसने उनको देखा, सिर्फ देखा ही नहीं बल्कि ही डीपली एक्सपीरियंस देयर पेन इनटू हिज ओन बॉडी। उन्होंने उनकी अजियत को अपने अंदर फील किया जैसे वो खुद कोड़ी है और उस भीड़ में है और इनको शफा की जरूरत है। इसी तरह की फीलिंग्स उसके अंदर थी। और उसने कोड़ियों को छुआ, अंधों को छुआ। कंपैशन, यीशु मसीह की सारी खिदमत जो जमीनी थी उसकी ड्राइविंग फोर्स, उसकी लीडिंग फोर्स, ओ उसका कंपैशन था डीप डाउन पेन फॉर द ह्यूमन बीइंग। और ये कंपैशन ऐसे नहीं है, मैंने लोगों को पूछा, मैंने कहा कि मिनिस्ट्री के लिए कंपैशन का जी कंपैशन है बड़ा फादी साहब। कंपैशन है क्या? ये कोई लफ्ज नहीं है जो अंदर है या कोई थियोलॉजिकल टर्म है। कंपैशन एक इमोशन है जो नजर आता है। देखो यीशु मसीह लाजर की कब्र पर, 3 दफा पढ़ेंगे, बड़ी छोटी सी आयत है। पहली बात लिखा हुआ है, उसको पता था मैंने लाजर को जिंदा करना है, लेकिन ही फेल्ट मौत उनके आंसुओं में, उनके गम में, मौत की टेरिबल पेनफुल सिचुएशन। और उस पेन को उसने अपनी स्पिरिट में लिखा, यीशु निहायत अपनी रूह में रंजीदा हुआ। ही ट्रबल्ड इन हिज स्पिरिट। ये ऐसा ही है जैसे रूह में इतना बेचैन सर्दा हो जाना कि बंदा सो ना सके, अब सुरदा हो जाए, उसकी नींदें उठ जाए। फिर दूसरा लिखा हुआ है, यीशु निहायत निहायत गमगीन हुआ। एंड ही वेप्ट, दिस इज कंपैशन। कंपैशन आंसुओं में नजर आता है। कंपैशन जब बंदा सो नहीं रखा और वो दुआ में आंखें भर रहा है, वो दर्द के नीचे है, जनने के से दर्द उसकी रूह पर है, ये नजर आते हैं। ये कंपैशन है, ये खुदा का दिल है, ये यीशु मसीह का दिल है जो उसके अंदर है। आपकी मिनिस्ट्री की ड्राइविंग फोर्स क्या है? व्हाट ड्राइविंग फोर्स क्या है आपकी मिनिस्ट्री की? इज दैट कंपैशन
or anything else. मैंने देखा है आज मिनिस्ट्रियां एक प्रोफेशन सा बन चुकी है, वो डॉलर्स की पाइपलाइन के साथ जुड़ी हुई है। ये मैंने देखा है, मैं खादिम हूं, मैंने तजर्बे किए। ये कुछ एक दो साल पहले एक मिनिस्ट्री के लीडर मेरे पास आ गए, उन्होंने कहा जी हम अपना हेड ऑफिस स्कूल चर्च बना हुआ है, हम बेचना चाहते हैं, एफजीए खरीद ले। मैंने कहा क्यों, इतना अच्छा भला आपका काम था। कहते हैं जी वो मियां बीवी गोरे जो इसको सपोर्ट करते रहे उनकी डेथ हो गई। मैंने कहा उनकी डेथ नहीं हुई, मिनिस्ट्री की डेथ हुई है, प्रोजेक्ट की डेथ हुई है। क्योंकि वो जुड़े हुए थे उस पाइप के साथ। मैं इसके खिलाफ नहीं हूं, हमें सपोर्ट की जरूरत होती है, लेकिन सिर्फ यही काफी नहीं। खाली मैं एक सख्त तरीन इलाका, मैंने पादरी साहब को फोन किया, मैंने कहा को बिशारती मीटिंग रखे, मेरा बोझ है इस इलाके के लिए, हमको बिशारती काम यहां करना चाहते। कहता पैसे कितने दोगे? ये था आंसर। नो, आपकी मिनिस्ट्री की ड्राइविंग फोर्स पैसा नहीं होना चाहिए। आपकी मिनिस्ट्री की ड्राइविंग फोर्स प्रोफेशन नहीं होना चाहिए। आपकी मिनिस्ट्री की ड्राइविंग फोर्स सेल्फ ग्लोरी नहीं होना चाहिए। आपकी मिनिस्ट्री की ड्राइविंग फोर्स गॉड्स कंपैशन फुल ऑफ हिज लव, के खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना प्यारा बेटा दे दिया, उसने कीमती बेटा दे दिया। दिस वाज द ड्राइविंग फोर्स बिहाइंड सेंडिंग हिज बिलव्ड सन इनटू दिस डार्क वर्ल्ड। एक तमसील है नेक सामरी की, आप जानते हैं हवाला लूका की जील में 10वें बाब में या 12वें बाब में क्या लिखा हुआ। एक शख्स जिसको डाकुओं ने लूटा, जख्मी किया, अधमुआ छोड़कर यानी हाफ डेड छोड़कर चले गए, और उसी रास्ते से कलाम ये कहता है कि वन ऑफ द ग्रेट लीडर वॉज पासिंग बाय दैट प्लेस, ही वॉज द प्रीस्ट काहिन, जिसके पीछे हैकल सर्टिफाइड लीडर लिखा, उसने उसको देखा आंखें उठाकर देखो, उस तरह देखो जैसे यीशु मसीह ने देखा, सिर्फ नेचुरल आंखों से नहीं, इसने देखा बट फेल्ट नथिंग इनसाइड, नथिंग हैपेंड। फिर उसके बाद लावी आया अनदर मिनिस्ट्री लीडर, उससे भी देखा बट ही टर्न टू द अदर साइड। ये उसकी प्रायोरिटी, जख्मी लोग उसकी प्रायोरिटी नहीं थे, शायद वो बिजनेस मीटिंग उसकी थी, उसके स्केड्यूल में एजेंडे में खोई हुई दुखी जख्मी भेड़े नहीं थी। इसका चोगा, इसकी बाइबल, इसका सर्टिफिकेट, इसका मिनिस्टर होना, इसका कली टेंपल का चेयरमैन होना, व्हाट डज इट मीन बिफोर गॉड। ये चीजें आपकी क्लर्जी, आपकी चीजें सारी, अगर ये इसके नीचे इसकी खल्ली के अंदर खुदा का दिल धड़कता हुआ मिनिस्ट्री के लिए नहीं है, यू आर डूइंग नथिंग। एक और शख्स उसके बाद आया, लिखा हुआ है ये सामरी, लिखा उसने देखा और उसको क्या आया, तरस आया, कंपैशन, ही फेल्ट डीप डाउन इन ही
spirit, he got down from his donkey. और उसने कुछ actions लिए, लेकिन पहलों ने भी देखा कंपैशन लेस लीडरशिप आज पाकिस्तान में बहुत ज्यादा है. हमें जरूरत है हम तौबा करें, हमें जरूरत है हम खुदा के तख्त के सामने रोएं, आंसू बहाएं, वापस आए. और जाने तो पहली बात जो हमने सीखी है, वी नीड टू सी एज जीसस सॉ. हमें इस तरह से देखने की जरूरत है जैसे यीशु मसीह ने दुनिया को देखा. दूसरी बात जो हम सीख रहे हैं, वी नीड टू फील एज जीसस फेल्ट. ही फेल्ट कंपैशन. कोई मुझे बताएगा आज हमारे अंदर कंपैशन क्यों नहीं है? क्यों नहीं है आज हमारे अंदर कंपैशन? या हमने क्यों खो दिया? कोई मुझे बताएगा क्यों नहीं है आज हमारे अंदर कंपैशन? कंपैशन क्यों नहीं है? इसकी एक वजह, हम कंसर्न्ड नहीं है. याद रखिए, हम कहते हैं मेरा इस के साथ सरोकार क्या है? थर में बच्चे मर रहे हैं, मैं पिंडी में बैठा हूं, मेरा इससे क्या रिश्ता है? मेरा इससे क्या ताल्लुक है? Why should I go there? मुझे क्यों उनका दर्द खुद महसूस करना है? मेरा वहां कंसर्न नहीं. जहां तेरा माल है वही तेरा दिल भी लगा रहेगा. आपका दिल खुदा की बादशाही में खोए हुओं के लिए आपका कंसर्न ही नहीं है. एक शख्स की मिसाल देना चाहता हूं. वो पुराने आदमी, मैं उसको कहता हूं द बुक ऑफ ग्रेट कमीशन. वो कौन सी है? यूना की किताब. जरा लिखा लिएगा यूना की किताब के कंपैशन क्यों नहीं है? क्योंकि वी डोंट फील कंसर्न्ड, वी आर नॉट कंसर्न्ड. यूना के बारे में लिखा हुआ है. पहली बात तो यह है कि इस पर खुदा का कलाम नाजिल हुआ और यह जिम्मेदारी बन जाती है जब खुदा का कलाम नाजिल होता है कि हम उस कलाम को शेयर करें. दैट इज आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी. जो कुछ मुझे दिया गया है, पत्रस ने कहा सोना और चांदी तो मेरे पास है नहीं, लेकिन जो कुछ मेरे पास है, वो जानता था मेरे पास कुछ है देने के लिए, डिलीवर करने के लिए. जो सोने चांदी के सिक्कों से भरकर है वो इंजील की कुदरत है, जो इंसान को उसकी गुर्बत में से उठाती है, बाहर ले आती है. हैकल में से उनको चांद सिक्के मिल रहे थे, यही आज चर्च की हालत है. हम दुनिया को चांद सिक्कों से ज्यादा कुछ नहीं दे रहे. हम सोचते हैं मेरे पास बजट नहीं, पैसा नहीं, डोनर नहीं, मैं कैसे इंजील सुनाऊं? लेकिन डोनर से बढ़कर, पैसों से बढ़कर आपके पास एक चीज है. दैट इज द गॉस्पेल पावर ऑफ जीसस क्राइस्ट. इसका अगर आपको पता, जो कुछ मेरे पास है. और इसका मैंने तजर्बा किया. एक दफा मेरे पास एक बहन आई, कहती पाँच साहब, और वो दो तीन दफा आई मेरे पास. आज फिर पैसों की जरूरत है. मैं कहा आज के मेनू भी जरूरत है पैन.
میرے گھر میں بھی کچھ لے لیے, میں یہ تیرے لیے کر سکتا ہوں. پھر میں نے یسوع کے بارے میں اس کو بتایا, میں نے کہا اس کے نام میں قدرت ہے اور وہ تجھے اس مشکل سے نکال سکتا ہے. And I prayed for her. اور اسی شام اس نے کہا مجھے 18,000 روپے کی نوکری مل گئی ہے پادری صاحب, میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں. She was so happy. میں آج چرچ کی حالت آپ کو بتانا چاہتا ہوں, وہ ہینڈل ریپرزینٹ کر رہی ہیں آج کے چرچ کو, جہاں آج بھی قربانی کا کوائر گیت گا رہی تھی, جہاں لوگ دعا کے لیے عبادت کے لیے جا رہے تھے, جہاں سے چند سکے اپاہج لنگڑی لوندی خرید دنیا کو ملتے تھے, جہاں سے خوشخبری کبھی نکلی نہیں تھی. یہ وہی ہینکل تھی جس کے بارے میں یسوع مسیح نے جب صلیب پر جان دی, کلام کہتا اسی ہینکل کا پردہ اوپر سے نیچے تک پھٹ گیا. اس کا کیا مطلب تھا؟ خدا اب اس پردے کے پیچھے نہیں ہے. God is not there. اس کی ڈویلنگ پلیس شفٹ ہو گئی, بدل گئی ہے. اب وہ اپنے لوگوں کے اندر رہتا ہے, موو کرتا ہے. اب یسوع مسیح ہمارے اندر ہے. اب وہ دنیا کو ریچ کرے گا. تم اس کے ہاتھ بنو گے, تم اس کی باہیں بنو گے, تم اس کے پاؤں بنو گے, تم اس کا دل بنو گے, تم اس کی آنکھیں بنو گے, کیونکہ تم اس کا بدن ہو. تو انہوں نے کیا کیا ہوگا؟ انہوں نے نیا پردہ لگا لیا ہوگا. یہ مذہب ہے, مذہب. انہوں نے میسج نہیں سمجھا ہوگا, اتنا موٹا پردہ جس کو ایک درجن بیل ملتا پھاڑ نہیں سکتے تھے, وہ اوپر سے کٹ کر الگ کیوں ہو گیا ہے؟ اس کا مسیح کی صلیب کے ساتھ کیا کنیکشن ہے؟ They didn't understand. Yes, yes, yes. اس کا مطلب تھا God is not there. اس کی ڈویلنگ پلیس یہ چرچ ہے. اور جب تک چرچ خدا کی قدرت کو ڈسپلے نہیں کرے گا, دنیا اس کو ڈسکور نہیں کرے گی. چرچ از دی چینل ونڈرفل دنیا کو دکھانے کے لیے. ان کی دعاؤں میں تھا, وہ ان کو دھمکیاں دے رہے تھے, عدالتوں میں پٹوا رہے تھے, کہہ رہے تھے یہ نام لے کر آئیں گا منادی نہ کرنا. دے وینٹ اسٹریٹ ان دی پریئر روم. اور وہ کیا کہہ رہے تھے؟ اے خدا اسٹریچ آؤٹ یور ہینڈ, اپنا ہاتھ شفا دینے کو بڑا. دعا یہ ہے, گاڈز ڈیپینڈنسی, خداوند میری کمیونٹی کو. انہوں نے یہ نہیں کہا اب تو یروشلم میں ہمارے لیے جگہ نہیں رہی, انہوں نے دھمکا دیا ہے آپ ہمیں کسی باہر ملک میں شفٹ کر دے, یہ سیف نہیں رہا شہر میں ہمارے لیے, ہم کہیں شفٹ ہو جاتے ہیں. دے وینٹ. اور انہوں نے کہا ہے خدا ان کی دھمکیوں کو دیکھ اور تو اپنا ہاتھ بڑھا. آج ضرورت ہے جب آپ یہ دعائیں کریں گے, پاکستان کو تیرے ہاتھ کی ضرورت ہے. ٹچ آور کمیونٹی, ٹچ آور جو ہمیں تھریٹ کرتے ہیں, جو ہمیں ہمارے خلاف ہیں. اے خدا ان کو تیرے ہاتھ کی ضرورت ہے, اور ضرور ہے یہ کمیونٹی, یہ لوگ تیرے ہاتھ سے چھوئے جائیں گے. Then you will see the difference. اور یونا کی طرح یہ کلام ہمیں بھی دیا گیا. اور یونا کیا کر رہا تھا؟ کیا وہ نینوا میں جا رہا تھا؟ اس کے اندر پرانی گرج تھی, پرانے زخم تھے. جب اسوریوں نے ان کو مارا ہوا تھا, وہ چاہ رہا تھا اسوری قوم اس وقت کے طالبانوں سے بھی کوئی 10 گنا زیادہ خطرناک تھے. جب ان کی سزاؤں کے آپ دیکھیں, ہسٹری پڑھے, میں نے پڑھی کس طرح وہ سزائیں دیتے تھے اسرائیلیوں کو. یہ ان کی عدالت چاہتا تھا, خدا کے دل کو سمجھ نہیں رہا تھا. خدا نے کہا جا کر منادی کر,
یہ لکھا ہوا ہے کہ یہ نینوا جانے کی بجائے اس کے دل کے اندر تھا. یہ جب جا رہا تھا تو ترسیس جانے کا جہاز اس کو تیار ملا. کئی فلیٹاں ابلیس نے ہمارے لیے تیار کی ہوئی ہیں تاکہ خدا کے منصوبوں سے ہمیں دوسری ڈائریکشن میں لے جائیں. اور یہ کرایہ دے کر یہ اتنا جلدی میں تھا. اسلم زیائی صاحب کی کتاب ہے, انہوں نے کہا عبرانی کا جو جمع پلورل ہے کرایہ نہیں, کرایے دے کر کے جتنی سیٹیں کھادی تھی نا انہوں نے بھی پے کر دیتا. کہا جلدی کرو. جب بندہ خدا کے منصوبے سے ڈائریکشن سے آؤٹ ہو رہا ہو وہ بڑی جلدی جلدی کرتا ہے, سخت دل ہو جاتا ہے. لیکن خدا آپ کو ریزسٹ کرے گا. لکھا ہوا ہے خدا نے سخت آندھی بھیجی, طوفان پیدا کیا. لیڈرز سن لیجئے گا, بعض لوگ ان طوفانوں کو انڈرسٹینڈ نہیں کرتے, ان کے لیے صرف بچاؤ کے احتیاطی تدابیریں کرتے رہتے ہیں. یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ گاڈز ڈائریکشن. طوفان تمہارے جہاز کو, تمہاری اسپرٹ کو, تمہاری روح کو, تمہارے بلاوے کو اصل ڈائریکشن کی طرف. اس کا مطلب خدا یہ نہیں تمہیں ہلاک کرنا چاہتا ہے, تمہیں ٹھیک ٹریک پر لانا چاہتا ہے, تمہاری بھلائی چاہتا ہے. اور یہ چلا گیا ہے, اس کو غیر قوم کے شخص نے آ کر کہا اٹھ تو بھی اپنے معبود کو پکار. کیا تو وہ تو کیا گناہ کیا اس کو, اس نے ریئلائز بھی کیا but he did not want to repent. کہتا مجھے پھینک دو بھائی طوفان رک جائے گا, سوسائڈ کرنا چاہتا تھا. لکھا ہوا خدا نے بھی ایک مچھلی کو حکم دیا ہوا تھا, یہ مچھلی کے پیٹ میں چلا گیا. انہیں کہ یار مریا تھی میں کو نہیں, تین دن ہو گئے اس نے وہاں پھر اتنے ٹیکے تھے. مچھلی کو بھی متلی جی ہونے لگ پہ, دل خراب ہونے لگ پہ. خدا نے مچھلی کو حکم دیا, اس نے نینوا کی طرف ساحل پر وامٹ کی. آ کے کھیتی ہوگی کھا کی بیٹھی ہے, ہضم نہیں ہو رہا. واٹ از دیٹ؟ آپ کو کوئی چیز کھا بھی لے ہضم نہیں کر سکے گی جب تک خدا کا پلان آپ کی زندگی میں پورا نہیں ہو جائے. You cannot die until you finish God's plan in your life. لیکن چینج ابھی بھی اتنا نہیں آیا, 10% آیا. منادی کرنے چلا گیا, منادی میں کوئی گاسپل نہیں ہے, کوئی خوشخبری نہیں ہے. 3 دن کی مسافت تھی نینوا, لکھا 1 دن کی مسافت چلا, 1 دن چلا دے کے چلو جی. ماں یہ 3 دن بھی پورے نہیں گیا, پورے نینوا میں نہیں گیا. خدا نے کہا اچھا بائے رات ہے منادی کیا 40 دن کے بعد نینوا دوبارہ کیا جائے. چلو 8 لفظ نہیں منادی, لیکن خدا نے اس منادی نو پورے شہر نو بدلنے لیے استعمال کر لیا. یہ انتظار کرتا رہا 40 دن تک, اس کو پتہ ہی نہیں تھا ہوا کیا ہے. اور یہ پہلا پریچر ہے کہ ایک جملے کی منادی سے پورا شہر لاکھوں لوگ بدل گئے. اور لکھا یہ نہایت ناخوش ہوا. ہاں ہم تو ایک بدل جائے, آسمان دے ٹول مٹکے ہوتے ہیں, کوئی زمین پر ایک توبہ کرے پورا شہر بدل گیا ہے. لیکن یونا کے سوا باقی آسمان پورا خوشی منا رہا ہے سوائے یونا کے. اب خدا نے, اب میں اپنے اسی پوائنٹ پر واپس آ رہا ہوں, وائی وی ڈونٹ ہیو کمپیشن. خدا نے بیل کرنا, وی آر ناٹ کنسرنڈ. خدا نے ایک بیل راتوں رات ہی اگا دی. اور کیا دکھا ہوا ہے,
اس کے سر پر اگائی کدو کی بیل. یونا اس بیل کے سبب سے نہایت خوش ہوا کیونکہ وہ بیل اس کو شیڈو دے رہی تھی, اس کا کمفرٹ زون تھی, اس کو لو سے بچا رہی تھی. He was happy for the small plant, ایک پودا, ایک بیل راتوں رات اگی. He was happy, was saying, praise the Lord. خدا میری کتنی فکر کرتا ہے. اس نے تیز دھوپ میں پھر خدا نے ایک کیڑا بھیجا. واٹ اپنے خدا پر غور کریں. کبھی وہ طوفان بھیج رہا ہے, کبھی وہ پتال میں سمندر کی تہ میں ایک مچھلی کو آرڈر کر رہا ہے, کبھی وہ لو بھیج رہا ہے, کبھی وہ کیڑا بھیج رہا ہے. He is over power in control on everything. ایک کیڑے پر He has control. تو پھر آپ کی میری زندگی کی ڈیٹیلز کو وہ کیسے نہیں جانتا؟ لیکن کیا ہوا, لیکن دوسرے دن سوکھ کے وقت خدا نے ایک کیڑا بھیجا جس نے اس پیڑ کو کاٹ ڈالا اور وہ سوکھ گیا. جب آفتاب بلند ہوا تو خدا نے مشرق سے لو چلائی اور آفتاب کی گرمی نے یونا کے سر میں اثر کیا. لگتا گنجا بھی سی, سر میں اثر کیا. پھر کیا ہوا, ہی فیلٹ ناؤ, ہی فیلٹ سم تھنگ. He was very much concerned about the small plant. کہتا خداوند تو نے ایسا کیوں کیا, تجھے پتا نہیں یہ بیل میرے لیے کتنی مفید تھی. میرا شیڈو, میرا کمفرٹ زون تیرے خادم کو یہ ٹھنڈا شیڈو دے رہی تھی, تو نے ایسا کیوں کیا. He was very much about concerned about his plant, کیونکہ وہ پلانٹ, وہ بیل اس کو فائدہ دے رہی تھی. ہم ان چیزوں کے بارے میں کنسرنڈ ہوتے ہیں جن کا تعلق براہ راست میری ذات کے ساتھ ہے, جو مجھے بینیفٹ دیتی ہے, جو مجھے اپلفٹ کرتی ہے, جو مجھ پر سایہ کرتی ہے, جو مجھے کمفرٹ زون دیتی ہے. وی آر کنسرنڈ اباؤٹ دیٹ تھنگس. جب خدا ایک کیڑا بھیجتا ہے, میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں بہت سے خادم ان کے کمفرٹ زون ایک کیڑے سے ختم ہو جائیں گے. ان کی جائیدادیں, ان کے بڑے بڑے محل, بڑی بڑے کیتھیڈرل جن میں سے وہ باہر نہیں نکلنا چاہتے, یہ سوکھ جائیں گے, یہ ختم ہو جائیں گے. کیونکہ خدا قادر مطلق ہے, یہ پروفیٹک ہے. اگر تم نے اس کی آج آواز کو نہ سنا, توبہ نہ کی, دنیا کے لیے اپنا دل, خدا کا دل اس کو رسیو نہ کیا, اس کی آنکھیں اور اس کی دنیا کے لیے کھوئے ہوئے کے لیے جن کے لیے اس کے بیٹے نے جان دی ہے, خون بہایا ہے, قیمتی صلیب جیسا خون بہا دیا جن دنیا کے لیے, اگر تم صلیب, اس کی قدرت کو, اس کے بیش قیمت کفارے کو تم نے انڈرسٹینڈ نہ کیا اور تم نے ویژن نہ لی, پیشن نہ لیا, تم یہ دنیا تک نہ لے کر گئے. کئی منسٹر تے چاندے نے ساڈی قبر بھی کیتھیڈرل دے اندر ہی بنی. وی ڈونٹ وانٹ ٹو گو آؤٹ. یاد رکھیے, خدا نے کہا یونا تو بیل کے بارے میں بڑا کنسرنڈ ہے جس پہ تو نے نام محنت دی. یو آر کرائنگ فار دی اسمال پلانٹ, وائی ڈیڈ یو ناٹ کرائی فار دی پیپل دوز آر گوئنگ ٹو ڈسٹروائے. تیرے آنسو کو نہ باہر آئے جب میں نے کہا میں ان کو برباد کر دوں گا, تو نے میرے ہاتھ کو روکا نہیں, تو بیچ میں نہیں آیا, تو نے ٹرائی نہیں کیا, تو نے رحم کی دعا نہیں کی, تو نے محبت کا اظہار نہیں کیا. کیا میں شفقت اور محبت کرنے والا نہیں ہوں؟ یسعیاہ کی کتاب میں لکھا ہے کہ اس نے تلاش کی, تلاش کی,
کوئی بیچ میں آئے کوئی کہے اس کو اے خدا عدالت نہ کر، اے خدا معاف کر، اے خدا رحم کر. ابراہم تو کھڑا رہا شام تک نیندوا کے لیے، گندی جگہ جس کو کوئی پسند نہیں کرتا، ہومو سینچوالٹی سے بھری ہوئی گندی جگہ، ابراہم خدا کے حضور شام تک کھڑا رہا. معاف کر دے اے خدا، رحم کر دے اے خدا، ترس کھا اے خدا. خدا نے کہا، مجھے کہا گیا ٹیم بریک ہے، لیکن میرے عزیزوں لیڈرشپ، مجھے یاد ہے ہماری ایف جی میں ایک مشنری تھی، میں 3-4 دن اس کو ملنے کے لیے جاتا رہا. میں جب بھی جاتا وہ رو رہی ہوتی تھی آفس میں، وہ کسی سے ملنا نہیں چاہتی تھی. میں نے کہا کیا ہوا؟ کہتے وہ ان کی نا بلی مر گئی ہے. 7 دن وہ اس کی آنکھوں میں آنسو. Why? She had a love for the Billy. لیکن ایک دن اس میں نے کہا بہن، میں نے ایک بلی کے مرنے پر آپ کی آنکھوں میں بڑے آنسو دیکھے ہیں. 50-50, 100-100 لوگ پاکستان میں مرے ہیں خودکش دھماکوں، میں نے ایک آنسو بھی آپ کی آنکھوں میں نہیں دیکھا. You never cried for that. And we never cried for that. ہماری فیملیز چرچز میں کتنی ٹوٹی پھوٹی ہیں، برگشتہ ہو گئے، کتنے مصرف بیٹھے، کتنے زخمی ہمیں بلاتے رہے. We had no time for them. We even never prayed for them. Because we don't have concern for them. ٹی بریک ہے، لیکن آگے صرف 1 منٹ کے لیے سنجیدگی سے اس کو چائے کے ساتھ بھول نہ جائیے، اپنے دل میں اس میسج کو ڈیپلی اترنے دیجیے اور کہیے اے خدا مجھے تیرے کمپیشن کی ضرورت، مجھے توبہ کرنے کی ضرورت، مجھے معافی کی ضرورت، اے خدا مجھے رحم کی ضرورت. I need to be touched by your hand. اے خدا روح القدس مجھے تیرے کمپیشن کی، مجھے توبہ کی ضرورت. میں یونا کی طرح نہیں بننا چاہتا. خدا مجھے اپنی بیل، اپنے کمفرٹ زون سے، اپنے گرجے سے کہیں بڑھ کر اس زخمی بھیڑوں کی ضرورت ہے جن تک پہنچا نہیں گیا. رحم کر، فضل کر. اے خداوند، میں دعا کرتا ہوں تیرا کلام ایک بوجھ بن کر ہماری روحوں پر آ جائے، ٹھہر جائے، اور ہمیں تبدیل کر دے، اور ہمیں مسیح کا پیشن آج اس سیمینار میں بخش دے. تیرا شکر ہو، تیرا شکر ہو، یسوع کے نام میں آمین. تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں، اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں.